अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामईन, सिरातल मुस्तकीम चैनल पे फिर से एक बार खुशामदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ऑडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बेल आइकॉन पे क्लिक करें ताकि आपको नए ऑडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अल्लाह आपको बेहतरीन बदला दे। शमशीर बेनियाम हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु की दास्तान शुजाअत इनायतुल्लाह अल्तमश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुसलमानों के मुहाज से सुबह की अजान की आवाज़ उठी। मुजाहिदीन ने वज़ू करके बाजमात नमाज पढ़ी और अपनी जगहों पर चले गए। जंग शुरू होने वाली थी, जिसका शुमार तारीख की बहुत बड़ी जंगों में होता है। सूरज ऊपर से उठा तो उसने जमीन पर बहुत बड़ा हैबतनाक मंजर देखा। 40,000 की फौज 1.5 लाख नफरी की फौज के मुकाबले में खड़ी थी। शान तो हरकुल के लश्कर की थी। उसके झंडे लहरा रहे थे। बहुत सी सलीबें ऊपर को उठी हुई थी। इसमें जरा सा भी शक की गुंजाइश नहीं थी कि ये लश्कर अपने सामने खड़ी इस छोटी सी फौज को निस्तो नाबूद कर देगा। जर्जा रोमी फौज का एक सालार था जो इनफरादी मुकाबलों में बहुत शोहरत रखता था। अपने सालार आला महान के हुक्म से वो आगे बढ़ा। क्या खालिद बिन वलीद में इतनी हिम्मत है कि मेरे तलवार के सामने आ सके? जर्जा ने ललकार कर कहा। मैं हूँ रोमियों का कातिल। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ललकारते हुए आगे बढ़े। मैं हूँ खालिद बिन वलीद। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु दोनों फौजों के दरमियान जाकर रुक गए। उन्होंने तलवार निकाल ली थी, लेकिन जर्जा ने तलवार न निकाली। वो घोड़े पर सवार आ रहा था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु अपने घोड़े को उसके घोड़े के इतना करीब ले गए कि दोनों घोड़ों की गर्दनें मिल गई। जर्जा ने फिर भी तलवार न निकाली। तिबरी, वाकदी, हेनरी स्मिथ और अबू यूसुफ ने यह वाकया तफसील से लिखा है। इतनी करीब होकर भी जर्जा ने तलवार न निकाली। इब्ने वलीद, जर्जा ने कहा, झूठ न बोलना कि जंगजू झूठ नहीं बोला करते। धोखा भी न देना कि आला नस्ल के लोग धोखा नहीं दिया करते। पूछ ए दुश्मन इस्लाम। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, जंगजू झूठ नहीं बोलेगा, धोखा नहीं देगा। पूछ, क्या पूछता है? क्या मैं इसे सच समझूं कि तेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदा ने आसमान से तलवार भेजी थी? जर्जा ने पूछा, और ये तलवार तेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुझे दे दी थी? और जब तेरे हाथ में यह तलवार होती है तो दुश्मन शिकस्त खाकर भाग जाता है। ये सच नहीं है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा। फिर तू सैफुल्लाह क्यों कहलाता है? जर्जा ने पूछा। फिर तू अल्लाह की शमशीर क्यों बना? सच ये है, ये दुश्मन इस्लाम। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी पेग जनी के जोहर देखे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेसाख्ता कहा, वो अल्लाह की तलवार है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अपनी तलवार इनाम के तौर पर दी थी। अब निकाल अपनी तलवार और तू भी इसका जायका चख ले। अगर मैं तलवार न निकालूं तो फिर कहो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, तस्लीम कर कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। मैं ऐसा कहने से इनकार कर दूं तो तू क्या करेगा? फिर तुझसे जिजिया मांगूंगा। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, और तुझे अपनी हिफाजत में रखूंगा। अगर मैं जिजिया देने से इनकार कर दूं, फिर निकाल अपनी तलवार। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, और पहला वार कर। तुझे अफ़सोस न रहे कि वार करने का तुझे मौका नहीं मिला था। जर्जा कुछ देर खामोश रहा और खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के मुंह की तरफ देखता रहा। अगर कोई आज इस्लाम कबूल करे तो उसको क्या दर्जा दोगे? जर्जा ने पूछा। वही दर्जा जो हर मुसलमान का है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, इस्लाम में कोई बड़ा और कोई छोटा नहीं। मैं तेरे मज़हब में आना चाहता हूँ। जर्जा ने कहा, मैं इस्लाम कबूल करता हूँ। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के चेहरे पर हैरत का बड़ा गहरा तासुर आ गया। क्या तू अपने होश व हवास में है ए रोमी सालार? खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा। हाँ इब्ने वलीद, जर्जा ने जवाब दिया। मुझे अपने साथ ले चल। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपना घोड़ा मोड़ा। जर्जा ने अपना घोड़ा खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के पहलू में कर लिया
اور وہ مسلمانوں کے محاذ میں آ گیا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اسے کلمہ پڑھایا اور وہ مسلمانوں کے محاذ میں شامل ہو گیا۔ مسلمانوں نے تکبیر کے نعرے بلند کیے اور رومی لشکر نے بڑی بلند آواز سے جرجا پر لعن طعن کی، لیکن جرجا پر کچھ اثر نہ ہوا۔ بڑی ہی خون ریز جنگ شروع ہونے والی تھی اور جرجا اپنے ہی لشکر کے خلاف لڑنے کے لیے تیار ہو گیا تھا۔ اگست 636 عیسوی مسلمانوں کے بڑے ہی سخت امتحان کا مہینہ تھا۔ رومیوں کا ایک سالار اسلام قبول کر کے مسلمانوں کے پاس آ گیا تھا۔ مسلمانوں نے خوشی کے نعرے تو بہت لگائے تھے، لیکن انہیں احساس تھا کہ دشمن کے ایک سالار کے ادھر آ جانے سے رومیوں کے اتنے بڑے لشکر میں ذرا سی بھی کمزوری پیدا نہیں ہوگی اور دشمن کے لڑنے کے جذبے میں بھی کوئی فرق نہیں آئے گا۔ مسلمانوں کو اتنے بڑے اور ایسے منظم لشکر کا سامنا پہلی بار ہوا تھا۔ اسلام کے لیے یہ بڑا ہی خطرناک چیلنج تھا جو اسلام کے شہدائیوں نے قبول کر لیا تھا۔ مسلمان ایک خودکش جنگ کے لیے تیار ہو گئے تھے اور یہ پہلا موقع تھا کہ مسلمان عورتیں بھی مردوں کے دوش بدوش لڑنے کے لیے تیار ہو گئی تھی۔ انہیں ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے تو یہ کہا تھا کہ خیموں کے ڈنڈے نکال لے اور پتھر اکٹھے کر لے اور جو مسلمان بھاگ کر پیچھے آئے اس پر پتھر برسائے اور اس کے منہ پر ڈنڈے مارے، لیکن عورتوں نے اپنے آپ کو جنگ میں کود پڑنے کے لیے بھی تیار کر لیا تھا۔ دونوں فوجوں کی نفری ان کے سامنے تھی۔ وہاں تو ہر مسلمان عورت میں اپنے مردوں جیسا جذبہ تھا، لیکن ان میں چند ایک عورتیں غیر معمولی جذبے والی تھی۔ ان میں ایک خاتون ہند اور دوسری خولہ بنت لازور خاص طور پر قابل ذکر ہے۔ ہند کا پہلے ذکر آ چکا ہے، وہ ابو سفیان رضی اللہ عنہ کی بیوی تھی۔ اسلام قبول کرنے سے پہلے جنگ احد میں انہوں نے اپنے قبیلے کا حوصلہ بڑھانے کے لیے میدان جنگ میں گیت گائے تھے۔ یہ گیت جرمیاں نہیں تھے اور یہ باقاعدہ جنگی ترانے بھی نہیں تھے۔ ان گیتوں میں اپنے آدمیوں کی مردانگی کو ابھارا گیا تھا اور کچھ اس قسم کے الفاظ تھے کہ تم ہار گئے تو تمہاری بیویاں تمہیں اپنے جسموں کو ہاتھ بھی نہیں لگانے دیں گی۔ ہند کا چچا اس لڑائی میں حمزہ رضی اللہ عنہ کے ہاتھ سے مارا گیا تھا، تو ہند نے مشہور برچی باز وحشی رضی اللہ عنہ کو حمزہ رضی اللہ عنہ کے قتل کے لیے کہا اور اسے انعام پیش کیا تھا۔ وحشی رضی اللہ عنہ کی پھینکی ہوئی برچی کبھی خطا نہیں گئی تھی۔ اس نے میدان جنگ میں حمزہ رضی اللہ عنہ کو ڈھونڈ نکالا اور تاک کر برچی ماری۔ برچی حمزہ رضی اللہ عنہ کے پیٹ میں اتر گئی اور وہ شہید ہو گئے۔ ہند دوڑی گئی اور وحشی سے کہا کہ حمزہ رضی اللہ عنہ کی لاش کا پیٹ چاک کرو۔ وحشی نے حکم کی تعمیل کی تو ہند نے حمزہ رضی اللہ عنہ کا کلیجہ نکال کر منہ میں ڈالا اور چبا کر پھینک دیا۔ کچھ عرصے بعد ابو سفیان اور اس نے اسلام قبول کر لیا اور اب اس عورت کا وہی جوش و خروش اور جذبہ اسلام کی سربلندی کی خاطر لڑی جانے والی جنگوں میں کام آ رہا تھا۔ ان کا بیٹا یزید بن ابو سفیان اسلامی لشکر میں سالار تھا۔ دوسری نامون خاتون خولہ بنت لازور تھی، جو لازور رضی اللہ عنہ کی بہن تھی۔ لازور رضی اللہ عنہ کا بہت ذکر آ چکا ہے۔ وہ خود زرہ اور قمیض اتار کر لڑا کرتے تھے۔ اس غیر معمولی دلیری کی وجہ سے لازور رضی اللہ عنہ رومیوں میں ننگا ہو کر قہر اور غضب سے لڑنے والے کے نام سے مشہور ہو گئے تھے۔ 2 سال پہلے لازور رضی اللہ عنہ ایک مارکے میں رومیوں کی صفوں میں اتنی دور چلے گئے کہ بہت سے رومیوں نے انہیں گھیر لیا اور زندہ پکڑ لیا تھا۔ لازور رضی اللہ عنہ رومیوں کے لیے بہت اہم شکار تھے۔ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ رومی انہیں زندہ چھوڑ دیں گے، اور یہ بھی کوئی نہیں سوچ سکتا تھا کہ لازور رضی اللہ عنہ کی بہن اولا انہیں چھڑا لائے گی۔ پہلے تفصیل سے بیان ہو چکا ہے کہ ایک مارکے میں اولا چہرے پر نقاب اور سر پر سبز امامہ رکھ کر رومیوں کی صفوں پر ٹوٹ پڑی تھی۔ وہ خالد رضی اللہ عنہ کے قریب سے گزر کر آگے گئی تھی۔ خالد رضی اللہ عنہ انہیں اپنا کوئی مجاہد سمجھتے رہے تھے۔ انہوں نے آخر انہیں اپنے پاس بلایا تو انہیں پتا چلا کہ یہ کوئی آدمی نہیں بلکہ عورت ہے، اور
लाजोर रज़ी अल्लाह अन्हु की बहन है। ये इत्तला मिल गई कि रोमी लाजोर रज़ी अल्लाह अन्हु को पाब्जोलाल करके फला तरफ ले जा रहे हैं। रोमियों की तादाद खासी थी। राफी बिन उमेरा रज़ियल्लाहु अन्हु को 100 सवार देकर खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने लाजोर रज़ियल्लाहु अन्हु को छुड़ा लाने को भेजा, तो खौला रज़ियल्लाहु अन्हा भी पीछे-पीछे चली गई थी। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को उनके जाने का इल्म नहीं था। जब वो राफी बिन उमेरा रज़ियल्लाहु अन्हु के सवारों से जा मिली, तो राफी रज़ियल्लाहु अन्हु ने भी इन्हें रोका था, लेकिन खौला रुकी नहीं थी। उन्होंने अपने भाई को आज़ाद कराने के लिए रोमियों पर हमले पे हमला किया, तो मर्दों को हैरान कर दिया था। इस तरह जान की बाजी लगाकर लाजोर रज़ियल्लाहु अन्हु को रोमियों से छुड़ा लिया था और अपने साथ ले आई थी। उनके वो अल्फाज जो उन्होंने लाजोर रज़ियल्लाहु अन्हु को गले लगाकर कहे थे, तारीख में महफूज है। मेरे अजीज भाई, मेरे दिल की तपीश देख, किस तरह तेरे फिराक में जल रहा है। अब जबकि रोमी बुलंद व बाला पहाड़ की मानिंद खड़े थे, तो हुंद और खोला और दूसरी तमाम मुसलमान औरतें सिर्फ बीवियों और बहनों की हैसियत से बैठी नहीं रही थी, न वो अपने फर्ज को दुआओं तक महदूद रख सकती थी। हुंद और खोला औरतों के कैंप में मर्दाना चाल चलती घूम फिर रही थी। वो औरतों को लड़ाई के लिए तैयार कर रही थी। उन्होंने यहाँ तक फैसला कर लिया था कि बच्चों वाली औरतें बच्चों को पीछे फेंक कर आगे चली जाएगी। रोमी सालार जर्जा ने खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथ पर इस्लाम कबूल किया और इसके साथ ही इनफरादी मुकाबले फिर शुरू हो गए। रोमी अपने सालार जर्जा की कमी की खिफ़्फ़त यूं मिटाने लगे कि वो अपने चुने हुए सालारों को इनफरादी मुकाबले के लिए उतारते जा रहे थे। उमूमन 3-4 मुकाबले हुआ करते थे, लेकिन मुकाबलों को खत्म ही नहीं होने दे रहे थे। इधर से कोई सालार, नायाब सालार या कमांडर सामने आकर रोमियों को ललकारता, तो रोमी अपने किसी नामी गिरामी तेजन या पहलवान को आगे कर देते। तकरीबन हर मुकाबले में रोमी मारा गया या भाग गया। खलीफाए अव्वल हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के बेटे हजरत अब्दुर्रहमान मुकाबले के लिए सामने आए। मैं हूँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले खलीफा अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु का बेटा। अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु ने दोनों फौजों के दरमियान घोड़ा एक चक्कर में दौड़ाते हुए ललकार कर कहा, रोमियो, मेरे हैसियत का कोई सालार आगे भेजो। तारीख में उस रोमी सालार का नाम नहीं मिलता जो उनके मुकाबले में आया। वो जो कोई भी था, बड़ी जल्दी कट कर गिरा। क्या इतने बड़े लश्कर में मेरे पाई का कोई सालार नहीं? अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु ने रोमियों को ललकारा। रोमियों की सफ़ों से काले रंग का एक घोड़ा निकला, जिसका कद ऊंचा नहीं था। सर से दुम तक लंबाई आम घोड़ों से भी ज्यादा थी। उसका चमकता हुआ जिस्म घटा हुआ और गैर मामूली और मोटा ताजा था। घोड़ा दौड़ता तो जमीन हिलती महसूस होती थी। वो अपने सवार के काबू में था, लेकिन उसकी चाल और मस्ती ऐसी थी जैसे अपने सवार के काबू में न हो। उसका सवार गोरे रंग का था और अपने घोड़े की तरह फरबा जिस्म का था। वो पहलवान लगता था। ए बदकिस्मत जवान, रोमी सालार ने ललकार कर कहा, क्या तू रोम के बेटे एलमूर की बर्ची के सामने कुछ देर अपने घोड़े पर बैठा नजर आता रहेगा? खुदा की कसम, अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने घोड़े को एड़ लगाकर कहा, रोम वाले अभी वो बर्ची नहीं बना सके जो इब्ने अबी बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को घोड़े से गिरा सके। एलमूर की बर्ची काले घोड़े की रफ्तार से अब्दुर्रहमान की तरफ आ रही थी। अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथ में तलवार थी। घोड़े एक दूसरे के करीब आए, तो एलमूर ने रकाबों में खड़े होकर अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु को बर्छी मारी, लेकिन अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने घोड़े को जरा एक तरफ कर दिया और खुद पहलू की तरफ इतना झुक गए कि रोमी सालार की बर्छी का वार खाली गया। अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु ने वहीं से घोड़ा मोड़ा और बड़ी तेजी से एलमूर के पीछे गए। एलमूर अभी घोड़े को मोड़ रहा था। अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु के तलवार उसकी उस कलाई पर पड़ी जिस हाथ में उसने बर्छी पकड़ी थी।
हाथ सांप कटकर बाजू से अलग हो गया। बर्ची उस हाथ समेत जिसने उसे पकड़ रखा था, जमीन पर जा पड़ी। ये जख्म मामूली नहीं था। एलमुर बिलबिला उठा। अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु का घोड़ा उसके इर्द गिर्द दौड़ रहा था। एलमुर ने कटे हुए हाथ वाला बाजू ऊपर उठाया। वो इस टुंड-मुंड बाजू से उबल-उबल कर बहते हुए खून को देख रहा था कि अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु की तलवार उसकी बगल में उतर गई। एलमुर ने घोड़े को एड़ लगाई और रुख अपने लश्कर की तरफ कर लिया। वो अपने लश्कर तक न पहुंच सका, रास्ते में ही गिर पड़ा। उसका काला घोड़ा अपने लश्कर तक पहुंच गया। अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक बार फिर रोमियों को ललकारा, लेकिन खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने इन्हें पीछे बुला लिया। जरूरी नहीं था कि अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु हर मुकाबला जीत जाते। ये के बाद जिगरे 6-7 मुसलमान सालार इनफरादी मुकाबलों के लिए गए और इनके मुकाबले में उतरने वाले रोमी मारे गए या शदीद जख्मी होकर भाग गए। अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु एक बार फिर बगैर किसी की इजाज़त के आगे चले गए और रोमियों को ललकारा। एक रोमी सालार उनके मुकाबले में आया और वापस न जा सका। ये तीसरा रोमी सालार था जो अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथों मारा गया था। इस तरह अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु ने 3 रोमी सालारों को मार डाला। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने इन्हें सख्ती से कहा कि अब वो आगे न जाए। अब कोई आगे नहीं जाएगा। रोमी सालार आला महान ने हुक्म दिया और अपने साथ के सालारों से कहा, अगर ये मुकाबले जारी रहे तो हमारे पास काम का कोई एक भी सालार नहीं रह जाएगा। क्या हमें एतराफ नहीं कर लेना चाहिए कि हमारे पास कोई ऐसा सालार या कोई और आदमी नहीं जो दो ब दो मुकाबले में मुसलमानों को शिकस्त दे सके। अगर हम अपने सालारों को इसी तरह मरवाते चले गए तो अपने लश्कर पर इसका बहुत बुरा असर पड़ेगा। बहुत बुरा असर पड़ रहा है। एक तजुर्बाकार सालार ने कहा, मैदान में देखे सिर्फ हमारे सालारों और कमांडरों की लाशें पड़ी है और मुसलमान हमें ताने दे रहे हैं। हम इतना लश्कर क्यों लाए हैं? इन चंद हजार मुसलमानों को हम अपने घोड़ों के कदमों तले कुचल देंगे। इनकी लाशें पहचानी नहीं जाएंगी। हमें पूरे लश्कर से एक ही बार हमला कर देना चाहिए। कल्ब के एक सालार ने कहा। नहीं, महान ने कहा, मुसलमानों से इतनी बार शिकस्त खाकर भी तुम मुसलमानों को नहीं समझे। मुसलमानों की नफरी जितनी कम होती है, ये ज्यादा खतरनाक होते हैं। मैं पहला हमला जरा कम नफरी से करूंगा और देखूंगा कि ये अपने आप को बचाने के लिए क्या तरीका इख्तियार करते हैं। आधा दिन गुजर गया था। सूरज सर पर आ गया था। अगस्त की गर्मी और हब्स का उरूज शुरू हो चुका था। महान ने इतनी ही नफरी हमले के लिए आगे बढ़ाई जितनी मुसलमानों की थी। ये उसके अपने लश्कर की नफरी का चौथा हिस्सा था, यानी तकरीबन 40,000। ये तमाम नफरी प्यादों की थी। जब ये नफरी रोमियों के दफों की ताल पर आगे बढ़ी तो लगता था जैसे तूफानी समंदर की मौजें पहलू ब पहलू बिफरी हुई, गुर्राती हुई अपने साथ ही सब कुछ बहा ले जाने को आ रही हो। इस्लाम के पास बानो किसी मुजाहिद की गरजदार ललकार बुलंद हुई। आज का दिन तुम्हारे इम्तिहान का दिन है। अल्लाह तुम्हें देख रहा है। अल्लाह हमारे साथ है। मुसलमानों की सफों से तकबीर के नारे गरजे। अगली सफ में जो लंबी बर्चियों वाले थे और जो तीर अंदाज थे वो तैयार हो गए। एक एक तीर कमानों में चला गया। बर्चियां तन गई। हर मुजाहिद की जुबान पर अल्लाह का नाम था। बाज किसी आयत का विर्द कर रहे थे। रोमी प्यादों का सैलाब करीब आया तो इस्लाम के नेजाबाजों ने बढ़ बढ़कर बर्चियों के वार शुरू कर दिए। आगे वाले रोमी गिरते थे तो पीछे वाले इन्हें रोनते हुए आगे बढ़ते। नेजाबाजों का काम उस तो तीर अंदाजों ने आसान कर दिया था। रोमी अभी बर्चियों की जद से दूर थे कि उन पर तीर अंदाजों ने तीरों का मीना बरसा दिया था। रोमियों ने तीरों को ढालों पर लेने की कोशिश की थी, फिर भी कई रोमी तीरों का शिकार हो गए थे। इससे रोमियों की पेशकदमी की रफ्तार सुस्त हो गई। आगे आए तो मुसलमानों की बर्छी ने इन्हें छन्नी करना शुरू कर दिया।
لیکن ان رومیوں کا حملہ مسلمانوں کے سارے محاذ پر نہیں بلکہ 11 میل لمبے محاذ کے تھوڑے سے حصے پر تھا۔ اتنے تھوڑے سے حصے پر اتنی زیادہ نفری کا حملہ روکنا آسان نہیں تھا۔ رومی پیادے بڑے آ رہے تھے، حالانکہ ان کا نقصان خاصا زیادہ ہو رہا تھا۔ مسلمان تیر اندازوں اور نیزہ بازوں نے جب دیکھا کہ رومی سر پر آ گئے ہیں تو انہوں نے تلواریں نکال لی اور مارکے کی خون ریزی میں اضافہ ہو گیا۔ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ اور خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے دماغ حاضر اور حوصلہ قائم رکھا۔ صورتحال ایسی ہو گئی تھی کہ محاذ کے جس حصے پر اتنا زوردار حملہ ہوا تھا اسے کمک سے مزید مضبوط کیا جاتا، لیکن خالد رضی اللہ عنہ اس سے بھی زیادہ خطرے مول لینے والے سالار تھے۔ انہوں نے محاذ کے کسی اور حصے کو کمزور کرنا مناسب نہ سمجھا۔ مجاہدین کو معلوم تھا کہ وہ کتنے کچھ ہے اور ان کے پاس کیا ہے۔ انہیں حالات میں لڑنا تھا۔ وہ دیکھ رہے تھے کہ جنگ فیصلہ کن ہوگی، چنانچہ انہوں نے کمک آیا مدد کی امید دل سے نکال پھینک دی تھی۔ مدد کے لیے وہ صرف اللہ کو پکارتے تھے۔ صاف نظر آ رہا تھا کہ رومی سالار احتیاط سے کام لے رہے ہیں۔ رومی سالار اعلیٰ ماہان دیکھ رہا تھا کہ اس کے حملہ آور پیادے کٹ رہے ہیں اور وہ مقصد پورا ہوتا نظر نہیں آ رہا تھا جس مقصد کے لیے اس نے حملہ کرایا تھا۔ پھر بھی اس نے اپنے حملہ آور پیادوں کو پیادہ یا سوار دستے کی کمک نہ دی۔ مورخ لکھتے ہیں کہ ماہان کو یہ توقع تھی کہ مسلمان اس حملے کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنے پورے محاذ کو درہم برہم کر دیں گے، لیکن اس کی یہ توقع پوری نہیں ہو رہی تھی۔ کمک نہ ملنے کا اور اپنے اتنے زیادہ نقصان کا اثر رومی حملہ آور پیادوں پر بہت برا ہوا۔ قریب تھا کہ وہ خود پیچھے ہٹ جاتے، ان کے سالار نے انہیں پیچھے ہٹا لیا۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ سورج غروب ہو رہا تھا۔ وہ منظر جذباتی سا تھا۔ جب مجاہدین جو اپنی جگہ سے آگے چلے گئے تھے واپس آئے، ان کی عورتیں ان کی طرف دوڑ پڑی۔ وہ اپنے خاوندوں کو پکار رہی تھی۔ انہوں نے اپنے مردوں کو گلے لگایا اور جو زخمی تھے ان کی باقاعدہ مرہم پٹی کرنے سے پہلے اپنی اوڑنیاں پھاڑ پھاڑ کر ان کے زخم صاف کیے اور ان پر اوڑنیاں کی پٹیاں باندھ دی۔ عورتیں پانی کے مشکیزیں اٹھائے میدان جنگ میں پھیل گئی۔ وہ ان زخمیوں کو ڈھونڈتی پھرتی تھی جو اپنے سہارے اٹھ کر چلنے کے قابل نہیں تھے۔ عورتوں کے انداز میں والہانہ طور پر دیوانگی سی تھی۔ وہ شدید زخمی ہونے والوں کو پانی پلاتی، ان کے زخموں پر اپنے کپڑے پھاڑ کر پٹیاں باندھتی اور انہیں اٹھا کر اپنے سہارے پیچھے لے رہی تھی۔ شام گہری ہو گئی تو میدان جنگ میں مشالیں آنے لگی۔ عورتوں کے ساتھ مجاہدین بھی اپنے شدید زخمی اور ساتھیوں کو ڈھونڈ رہے تھے۔ ان کے حوصلے بلند تھے۔ انہوں نے بڑا ہی شدید حملہ بیکار کر دیا تھا۔ میدان جنگ میں رومیوں کے لاشیں دیکھ کر ان کے حوصلے اور جذبے کو مزید تقویت ملی۔ مسلمانوں کے مقابلے میں رومیوں کا نقصان بہت زیادہ تھا۔ بہت سے رومی ایک گروہ یا حبیش کی صورت میں مشالیں اٹھائے آگے آئے۔ وہ اپنے زخمیوں کو اور اپنے اپنے ساتھیوں کی لاشیں کو اٹھانے آئے تھے۔ وہ ایسی ترتیب اور ایسے انداز سے چلے آ رہے تھے جیسا حملہ کرنے آ رہے ہو۔ مسلمان جو اپنے زخمیوں کو اٹھا رہے تھے تلواریں نکال پر ان پر ٹوٹ پڑے۔ اچھا خاصا معرکہ ہوا۔ ہم اپنے زخمیوں کو اٹھانے آئے ہیں، رومیوں کی طرف سے آواز بلند ہوئی۔ تم زخمی ہو کر ہی اپنے زخمیوں کو اٹھا سکو گے، مجاہدین کی طرف سے جواب گرجا۔ 2-3 جگہوں پر اسی طرح کی جھڑپیں ہوئی اور رات گزرتی رہی۔ اس وقت رومی سالار اعلیٰ ماہان نے سالاروں کو اپنے سامنے بٹھا رکھا تھا۔ اپنے آپ کو دھوکے میں نہ رکھو، وہ کہہ رہا تھا۔ ہم اپنے حملے میں بری طرح ناکام ہوئے ہیں۔ کیا کوئی بتا سکتا ہے کہ اس کی وجہ کیا ہے؟ میرا خیال ہے کہ ہمارے سپاہیوں نے اپنے اوپر مسلمانوں کا خوف طاری کر رکھا ہے، ایک سالار نے کہا۔ نہیں، ماہان نے کہا، ہماری صفوں میں اتحاد نہیں۔ مسلمان ایک ہے، وہ بھی مختلف قبیلوں کے ہیں، لیکن وہ سب اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں۔ انہوں نے اپنے آپ کو اسلام کے رشتے کا پابند کر لیا ہے۔ اس عقیدے نے انہیں ایک جان کر دیا ہے۔
ہم میں یہ اتحاد نہیں، کئی ایک علاقوں اور کئی ایک قبیلوں کے لوگ ہمارے ساتھ آ ملے ہیں، لیکن ہمارے درمیان کوئی ایسا رشتہ نہیں جو ہم سب کو متحد کر سکے۔ ایک رات میں اتحاد پیدا نہیں کیا جا سکتا، سالار اعلیٰ ایک پرانے سالار نے کہا۔ ہمارے درمیان اتحاد نہ ہونے کا یہ مطلب تو نہیں کہ ہم ایک دوسرے کو پسند نہیں کرتے، ہمیں انہی حالات میں لڑنا ہے۔ ہاں، ماہان نے کہا، ہمیں انہی حالات میں لڑنا ہے، میں مایوس نہیں، ہمیں کوئی طریقہ اختیار کرنا پڑے گا۔ کل صبح ہم اس وقت پر حملہ کریں گے جب وہ حملہ روکنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے۔